नाजरीन, 9 सफ़र पीर का दिन, 10 सफ़र मंगल और 11 सफ़र बुध के दिन ये वजीफा लाजमी पढ़ लेना। जो सारी उम्र ना मिल सका, इंशाअल्लाह वो आज मिलेगा। बहुत से लोग इन दिनों का इंतजार करते हैं। खुदारा ये मौका जाया ना करना, वरना पूरा साल पछताना पड़ेगा। माह सफ़र की 9, 10 और 11 तारीख को ये वजीफा करने से हर दुआ कबूल हो जाएगी, हर हाजत पूरी हो जाएगी। ये वजीफा करने से रिस्क और दौलत का तूफान आ जाएगा। खुदा का वास्ता है, ये वजीफा पढ़कर अपनी किस्मत को चमका लो। आज मैंने इन 3 दिनों का बड़ी शिद्दत से इंतजार किया कि कब सफर की 9, 10, 11 तारीख आए और ये 3 काम करके मैं अपने रब्बे करीम से अपनी हाजात को पूरा करवा लूं। नाजरीन, सफर का महीना बड़ी तेजी से गुजर रहा है। अभी भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो सफर के महीने को लापरवाही में गुजार रहे हैं। अगर आप में से भी कोई सफर के महीने को लापरवाही में गुजार रहा है तो मेरी आपसे हाथ जोड़कर गुजारिश है, आप सफर की 9, 10, 11 तारीख को ये वजीफा पढ़ लो। रब्बे करीम ने चाहा तो रिस्क इतना आएगा कि आपकी 7 नस्लों तक काफी हो जाएगा और पूरा साल करोड़ों मिलेंगे। ये वजीफा इतना ताकतवर और मुजर्रब है कि जिसे आप चाहे नमाजे फजर के बाद, चाहे नमाजे जोहर के बाद, चाहे नमाजे असर, मगरिब, इशा किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं। जो कोई बहन भाई कई सालों से परेशान है, रिस्क की तंगी है, परेशानियां हैं, मेरी उनसे गुजारिश है कि आज आप 9, 10 और 11 सफर के दिन ये वजीफा पढ़ लो। ये वजीफा पढ़ने वाला आज तक किसी का मोहताज नहीं रहा। आज रब्बे करीम से जो मांगना चाहते हो मांग लो। वजीफा बहुत छोटा है, बहुत खास है, चंद मिनट का वजीफा है। अगर कोई चंद मिनट निकाल कर ये वजीफा पढ़ लेता है, आप रिस्क के लिए, दौलत के लिए पढ़ लें, आप नरीना औलाद के लिए पढ़ लें, आप कर्ज जैसे बोझ से निजात के लिए पढ़ लें, आप अपने घर से मुश्किलात परेशानियों के खात्मे के लिए पढ़ लें, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत, बड़े से बड़े मकसद में कामयाबी के लिए आप ये वजीफा, आप ये अमल कर सकते हैं और इस वजीफे की इजाजत हर किसी को है। अगर कोई बंदा ये वजीफा पढ़ लेता है, जो लोग कहते हैं कि वजीफों से फायदा नहीं होता, आज ये वजीफा पढ़ें, वजीफे का फायदा भी होगा। जो लोग गुर्बत से, तंग दस्ती से अपने हालात को बदलना चाहते हैं, एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहते हैं जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना कभी किसी से मांगना पड़े, तो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर पीर मंगल बुध के दिन ये वजीफा पढ़ लेना। जब कोई बंदा पीर मंगल बुध के दिन ये वजीफा पढ़ता है तो फिर मांगने वाला जो भी मांगता है उसको मिल जाता है। जो बंदा इस महीने में रब्बे करीम के सामने मंगता, फकीर, भिखारी बनकर बैठ जाता है, मेरा रब एक नई जिंदगी का आगाज फरमाता है। अल्लाह वालों, हर शय खुद चलकर आपके पास आएगी, लेकिन ऐसा कब होता है जब रब की ज़ात आपसे राज़ी हो जाती है। फिर बंदे को ना मेहनत करनी पड़ती है, ना मुशक्क़त करना पड़ती है। आप मुसल्ले पर बैठकर रब्बे करीम से जो भी मांगते हैं, मेरा रब गैब से अता फरमा देता है। नाजरीन, अहले बैत ने हमेशा अल्लाह से मांगा, सहाबा कराम ने हमेशा अल्लाह से मांगा और अल्लाह के हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हमेशा अपने रब के सामने हाथ फैलाया करते थे। जब इन अजीम हस्तियों ने अल्लाह से मांगा है तो फिर हम क्यों दर दर की ठोकरें खाते हैं। नाजरीन, आज पीर मंगल बुध के दिन आपके तमाम बिगड़े काम संवर जाएंगे, आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। जो आपकी इंसानी अकल कहती है कि ये काम तो कभी हो ही नहीं सकता, हर नामुमकिन हाजत मुमकिन हो जाएगी, वो जो सारी उम्र ना मिल सका, वो आज पीर मंगल बुध के दिन ये वजीफा पढ़ते साथ ही मिल जाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला आपको गनी कर देगा। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। नाजरीन, ये एक ऐसी कुरानी सूरत है जिसे पढ़ने वाला डायरेक्ट अल्लाह को राजी कर लेता है और आज तक जिस इंसान ने रब्बे करीम को राजी कर लिया वो दुनिया में भी कामयाब हो जाता है, आखिरत में भी कामयाब हो जाता है। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील एक ऐसी कुरानी आयत मुबारका है कि आज अगर कोई कर्जदार है, कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है, कर्ज खत्म होने का नाम नहीं
نہیں لے رہا قرض سے مکمل نجات کے لیے 9, 10 اور 11 سفر پیر منگل بدھ کے دن اللہ والے فرماتے ہیں کہ یہ وظیفہ کرتے ہی غیبی مدد ملنا شروع ہو جاتی ہے اور آپ کو سمجھ نہیں آتی کروڑوں کا قرض کب کہاں کیسے اترنا شروع ہو جاتا ہے۔ آج اگر کوئی بے اولاد ہے اولاد کے لیے یہ وظیفہ پڑھ لے۔ اگر کوئی کرائے کے مکان پر رہتا ہے مکان کا کرایہ نہیں دیا جاتا، مالک مکان آپ کو دروازے پر آ کر ذلیل و رسوا کرتا ہے، آپ کو گالیاں بکتا ہے، آپ کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے، ہر طرف آپ کی بے عزتی ہو جاتی ہے، تو ناظرین ایسے حالات میں اپنے رب کے سامنے اپنے رب سے ضد میں پڑ جائیں کہ مولا کسی اور سے مانگوں تو ناراض ہوتا ہے، کسی اور کے در پہ جاؤں تو ناراض ہوتا ہے، تیرے در پر بیٹھا ہوں یا تیرے در پر بیٹھی ہوں، مجھے اپنا ذاتی مکان چاہیے، میں لے کر ہی اٹھوں گا۔ اللہ فرماتا ہے جو بندہ مجھ سے ضد کرتا ہے میں 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندے سے پیار کرتا ہوں، میں اس بندے کی ہر حاجت کو ضرور پورا کرتا ہوں۔ آج بے گھر ہیں، کرائے کے مکان سے جان چھوٹ جائے گی، کاروبار میں رکاوٹوں سے نجات کے لیے یہ وظیفہ پڑھ لو، کاروبار بھی چل پڑے گا انشاءاللہ۔ جس دکان پر گاہک دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے دکان پر گاہکوں کا رش لگ جائے گا۔ صرف 9, 10 اور 11 سفر پیر منگل بدھ کے دن یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ میرا رب رزق دولت شہرت جو کچھ مانگتے چلے جاؤ گے اللہ تعالیٰ آپ کے نصیب میں لکھتا چلا جائے گا، جس کو جب جہاں جیسے وقت ملتا ہے یہ وظیفہ پڑھ لو، نہ ہی کوئی وقت کی پابندی ہے نہ ہی کوئی جگہ کی قید ہے۔ ناظرین وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے انشاءاللہ آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک ہمارے ZohorWF چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را ہمارے ZohorWF چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیا کریں تاکہ آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ شامل ہو سکے۔ عمل کی بہترین رہنمائی کے لیے ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک لازمی دیکھیے گا۔ اب اللہ والو آپ نے کرنا کیا ہے یہ ذرا دھیان سے اور بہت زیادہ سنجیدگی سے سمجھیے گا، ویڈیو کو بنا سکپ کیے دیکھیے گا۔ لیکن اس سے پہلے آج کے دن کی خصوصی دعا کر لیتے ہیں، آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ اے میرے مالک و مولا تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، تجھے اس بابرکت مہینے کا واسطہ ہم سب کے دل کی تمام حاجات اور خواہشات کو پورا فرما دے۔ اے میرے مالک و مولا جو بے روزگار ہیں اچھا روزگار عطا فرما، حلال روزگار عطا فرما، ایسا بابرکت اور ایسا پاکیزہ رزق عطا فرما جس کو حاصل کرنے کے بعد ہم لوگ کبھی گمراہ نہ ہوں، ہم لوگوں سے 5 وقت کی نماز کبھی نہ چھوٹے۔ اے میرے مالک و مولا ہماری زبان کو اخلاق سے پر کر دے، ہماری زبان کو دوسروں کو فائدہ دینے والی بنا دے۔ اے میرے مالک و مولا جو میری بہنیں رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما، ایسے بہترین رشتے عطا فرما کہ ان کی زندگی جنت جیسی گزرے اور ویسے ہی زندگی ان کے شوہر کی بھی گزرے۔ اے میرے مالک و مولا بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی اور کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما اور وہاں پر رہنے والے وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی خیر فرما۔ اے میرے مالک و مولا ان کو اپنے حفظ و امان میں جگہ عطا فرما، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل کے ساتھ اپنے کرم کے ساتھ اپنی خاص توفیق کے ساتھ ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما، جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما، آمین آمین اللہم آمین۔ ناظرین ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ اگر آپ اپنا کوئی مقصد بھی لکھنا چاہتے ہیں تو لکھ سکتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لاکھوں لوگوں تک جائے اور پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے، ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ تو اللہ والو بالخصوص آپ لوگوں نے کمنٹس میں آمین ضرور لکھنا ہے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے 9, 10 اور 11 سفر پیر منگل اور بدھ کے دن جیسے ہی آپ کو یہ وظیفہ معلوم ہو جائے قبلہ کی طرف منہ کرتے ہوئے باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
वसल्लम पढ़ लें। आप नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो सबसे बेहतर है। आपने 3 बार दरूद इब्राहिमी पढ़कर वजीफे का आगाज कर लेना है, लेकिन इससे पहले 3 बार दरूद पाक पढ़कर सबसे पहले आपने अपने मकसद की नियत करनी है। जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसा चाहिए, जिसकी जो भी हाजत है, जो भी मकसद है, सिर्फ इसकी नियत करें। नया घर चाहते हैं, घर मांग लें। गाड़ी के लिए, नौकरी के लिए, शादी के लिए, कारोबार में तरक्की, अरूज, कामयाबी के लिए सिर्फ अपने अल्फाज में नियत कर लें। आज रब्बे करीम से ये ना सोचना कि ये काम तो हो ही नहीं सकता। सिर्फ एक बार नियत करने की देर है। आपकी तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे। इंशाअल्लाह आपके मुकद्दर के सितारे चमक जाएंगे। आप जिस चीज में हाथ डालेंगे वो सोना हो जाएगी। वो जो सारी उम्र ना मिल सका, आज 9, 10 और 11 सफर, पीर, मंगल और बुध के दिन ये वजीफा पढ़ते ही मिल जाएगा। अपने अल्फाज में नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करें। ताउज़ और तस्मिया पढ़ने से तमाम शैतानी असरात खत्म हो जाते हैं और जो काम अल्लाह के नाम से शुरू किया जाता है उसमें खैर होती है, उसमें बरकत होती है, उसमें सलामती होती है। ताउज़ तस्मिया पढ़ने के बाद आपने दिल ही दिल में अपनी हाजत के लिए, अपने मकसद के लिए जिद करके मांगते चले जाना है। और सबसे पहले नंबर पर आपने जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा अल्लाह के एक नामे मुबारक का वजीफा है। इस नाम को हर कोई जानता है। इस नाम को पढ़ने से गैबी फरिश्ते आते हैं और बैठे बैठे आपके बिगड़े काम समर जाते हैं। यानी कि आप अल्लाह की गैबी मदद को बुलाना चाहते हैं, अल्लाह को राजी करना चाहते हैं। इन 3 दिनों में अल्लाह से अपने मुंह से निकली हर बात मनवाना चाहते हैं तो आज 9, 10 और 11 सफर, पीर, मंगल और बुध के दिन आपने सबसे पहले नंबर पर या करीमू या अल्लाह को पढ़ना है। या करीमू या अल्लाह रब्बे काबा के 2 ऐसे सिफाती नाम हैं जिसे पढ़ने वाले पर अल्लाह की खास नजरे करम हो जाती है। अगर आप पूरा साल रिस्क और दौलत को समेटना चाहते हैं, दुनिया और आखिरत में कामयाब होना चाहते हैं, जिंदगी के हर मकसद में कामयाबी को खुली आंखों से देखना चाहते हैं तो या करीमू या अल्लाह को पढ़कर देखें। अल्लाह ऐसी नजरे करम फरमाएगा कि आपकी फकीरी बादशाही में बदल जाएगी। आपके बिगड़े काम समर जाएंगे, आपके बेड़े पार हो जाएंगे। आप रब्बे करीम से जो कुछ मांगते चले जाओगे अल्लाह आपके नसीब और तकदीर में लिखता चला जाएगा। अब नाजरीन तवज्जो कीजिएगा, या करीमू या अल्लाह को पढ़ना किस तरीके से है, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। नाजरीन या करीमू या अल्लाह दोनों नामों को मिलाकर पढ़ेंगे तो एक शुमार होगा। जैसे कि या करीमू या अल्लाह 1 बार हो गया, या करीमू या अल्लाह 2 बार हो गया, या करीमू या अल्लाह 3 बार हो गया। इस तरह से आपने या करीमू या अल्लाह को पढ़ते चले जाना है और रब्बे करीम से मांगते चले जाना है। इंशाअल्लाह जिस पर एक नजरे करम हो जाए वो पूरा साल दुआएं देगा कि वाकई किसी अल्लाह वाली ने कोई वजीफा बताया था। नाजरीन अगर आपने अपनी जिंदगी को बदलना है तो फिर लापरवाही को छोड़कर 4 से 5 मिनट निकाल कर ये वजीफा पढ़ लें। अगर आज 4 से 5 मिनट के इस जिक्र से अल्लाह राजी हो जाता है, अल्लाह आपको हर मकसद में कामयाब कर देता है तो नाजरीन इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं। या करीमू या अल्लाह को पढ़ते ही इंशाअल्लाह आपका जिस्म हल्का फुल्का हो जाएगा। अगर आपको यूं महसूस हो कि आपके करीब से कोई गुजर गया है तो समझ लीजिए कबूलियत हो चुकी है, समझ लें बेड़े पार हो गए हैं। लेकिन नाजरीन ऐसा उसको महसूस होता है जो तवज्जो के साथ, देहान के साथ, खुलूसे नियत के साथ ये वजीफा पढ़ता है, क्योंकि जो लापरवाही में वजीफा पढ़ते हैं उन्हें कभी वजीफों का फायदा नहीं होता। नाजरीन या करीमू या अल्लाह को आपने 11 बार पढ़ना है, 11 टाइम्स पढ़ना है। या करीमू या अल्लाह पढ़ने के बाद अब आपने दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है, आपने हस्बुनल्लाह व निअमल वकील को पढ़ना है। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील इस आयत मुबारका का मफहूम है कि मेरे लिए मेरा रब काफी है। और जब आप माहे सफर में हस्बुनल्लाह व निअमल वकील को पढ़ते हैं, इस बात का इकरार करते हैं कि मेरे लिए मेरा रब ही काफी है, वो बेहतरीन कारसाज है, तो अर्शे इलाही पर बैठा रब फरिश्तों से पूछता है कि ये कौन है जो इस महीने में इन कबूलियत की घड़ियों में अल्लाह रब्बुल इज्जत को पुकार
رہا ہے، اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ میرے لیے میرا رب کافی ہے۔ پیر منگل بدھ کے دن کا یہ وظیفہ اتنا خاص وظیفہ ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو آپ نے صرف 10 بار پڑھنا ہے، 10 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اب یہ پڑھنا کس طریقے سے ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، توجہ کیجئے گا۔ اس طرح اس آیت مبارکہ کو حسبنا اللہ و نعم الوکیل 1 بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 2 بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 3 بار ہو گیا۔ اس طرح اس آیت مبارکہ کو 10 بار پڑھتے ہوئے اگر آپ 10 حاجتوں کو لے کر بیٹھیں گے، کسی کاغذ پر 10 مقاصد کو لکھ کر بیٹھ جائیں تو 10 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھنے سے ہم دن رات محنت کرتے ہیں، پھر بھی پریشانیاں، مجبوریاں، لاچاریاں ہمارا ساتھ نہیں چھوڑتی۔ تو ناظرین، 9، 10 اور 11 صفر پیر منگل بدھ کے دن صرف 1 بار یہ وظیفہ میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کی دیر ہے۔ انشاءاللہ آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ یہ وظیفہ کتنا مجرب ہے۔ آپ نے یا غنیوں کو 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ میرے رب کریم نے چاہا تو ہر وہ انسان، ہر وہ شخص جو کہتا ہے کہ میں کبھی کامیاب ہو نہیں سکتا، جو تھک چکا ہے، ہار چکا ہے، مایوس ہو چکا ہے، صرف 1 بار یہ وظیفہ میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کی دیر ہے۔ آپ نے یا غنیوں کو پڑھنا ہے اور یوں محسوس کرنا ہے کہ آپ اللہ کی بارگاہ میں موجود ہیں اور آپ یا غنیوں پڑھ کر اللہ کریم سے مانگ رہے ہیں اور اللہ آپ پر رزق اور دولت کی برسات فرما رہا ہے۔ ناظرین، ابھی بھی وقت ہے، یہ وظیفہ پڑھ لو۔ آپ نے یا غنیوں کو 11 بار پڑھنا ہے۔ توجہ کریں، یا غنیوں کو آپ نے کس طریقے سے پڑھنا ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے۔ یا غنیوں 1 بار ہو گیا، یا غنیوں 2 بار ہو گیا، یا غنیوں 3 بار ہو گیا۔ یا غنیوں پڑھتے ہوئے اپنی اوقات نہیں رب کی شان کے مطابق مانگنا، یا غنیوں پڑھتے ہوئے اللہ سے ضد میں پڑ جانا کہ اللہ کریم یہ حاجت پوری کروا کر ہی چھوڑوں گا، اپنے اس مقصد میں کامیابی لے کر ہی چھوڑوں گا۔ پھر دیکھیے کہ تقدیریں کیسے بدلتی ہیں۔ آج 9، 10 اور 11 صفر پیر منگل اور بدھ کے دن جس گھر میں یہ وظیفہ پڑھ لیا جائے گا اس گھر کا بچہ دولت مند ہو جائے گا۔ جو شخص یہ وظیفہ پڑھے گا وہ اور اس کی اولاد دولت مند ہو جائے گی۔ اللہ والو، یہ وظیفہ پڑھ لو، پورا سال خوشیاں خوشحالیاں آپ کا مقدر ہو جائیں گی۔ آپ کی چھوٹی سی لاپرواہی آپ کے لیے پچھتاوا بن سکتی ہے۔ اب آپ نے آخری نمبر پر جو سورت پڑھنی ہے وہ سورہ اخلاص ہے۔ اس سے اللہ تعالیٰ اس کی پریشانی کو دور فرمائے گا۔ جو وہ اللہ کی بارگاہ سے مانگے گا اللہ اس کو غیب کے خزانوں سے عطا فرمائے گا۔ ناظرین، ہرگز اس موقع کو ضائع نہ کریں، یہ سال کے بعد موقع ملتا ہے۔ اب یہ موقع ہاتھ سے نکل گیا تو پھر سوائے پچھتاوے کے اور ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں رہے گا۔ اس لیے میں کہہ رہی ہوں، وہ شخص بڑے مقدر والا ہوگا جو اس عمل کو کر لے گا۔ سورہ اخلاص کی صرف 4 آیات ہیں۔ مشرق، مغرب، شمال، جنوب سمتیں کتنی ہیں؟ 4۔ تو چاروں اطراف جہاں بھی جاؤ گے، جدھر بھی جاؤ گے، اللہ تمہیں کامیابیوں سے نوازے گا۔ اتنی کمال کی یہ صورت ہے، اتنا کمال کا یہ عمل ہے۔ اب زندگی میں کبھی آپ کو ناکامی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اب اس سورہ مبارکہ کو آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار سورہ اخلاص پڑھ کر وظیفہ مکمل ہو چکا۔ اس وظیفے کی اجازت ہر کسی کو ہے، صرف 1 بار ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور کم از کم اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے، ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کرنا ہے۔ اگر آپ کے اس ویڈیو کو شیئر کرنے سے یہ وظیفہ، یہ ویڈیو کسی ضرورت مند، کسی حاجت روا کو چلی جاتی ہے تو اللہ آپ کو، مجھے، ہم سب کو اس کا برابر کا اجر و ثواب اور خیر کثیر عطا فرمائے گا۔ اب آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے اس عمل کے شروع میں پڑھا۔ دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں جب تک دل کو سکون نہ ملے۔ بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، پھر ضد کر کے مانگے، پھر آنکھوں میں آنسو لیے مانگے، پھر گڑ گڑا کر مانگے۔ اللہ آپ کی ہر نیک جائز حاجت کو پورا فرمائے گا۔ انشاءاللہ اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک
نام کمنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔